ये जिधर हम खड़े हैं, मैं आपको मुकाबला करके दिखाऊंगा हम कैसे निकलेंगे। तो शुरू करूंगा अपने आप से। 2 मुलाजिम रखूंगा, ये 2 गाड़ियां रखूंगा। वो 2 गाड़ियां इसलिए रखूंगा कि वो इसलिए कह रहे हैं कि सिक्योरिटी का इशू। ये जो गाड़ियां हैं इंशाल्लाह इनकी हम अब ऑक्शन करेंगे। मैं बड़े बड़े बिजनेसमैन को दावत दूंगा कि वो आएँ और ये जो हमारी बुलेट प्रूफ गाड़ियां जो बाहर से मंगवाई हुई हैं महंगी महंगी, इन सब के हम ऑक्शन करवाएंगे। ये सारा पैसा हम इंशाल्लाह पाकिस्तान की ट्रेजरी में डालेंगे। प्राइम मिनिस्टर हाउस का मेरी जो सोच है वो मैं आपको बता दूं कि एक आला किस्म की यूनिवर्सिटी बनाएंगे जो रिसर्च करेगी। वजीर आजम का खर्चे कम करने और चोरी का पैसा वापस लाने के लिए टास्क फोर्स बनाने का ऐलान। खिताब में कहा कि अब मुल्क बचेगा या करप्ट लोग, अवाम जिहाद समझकर टैक्स दें। खर्चे अपने कम करेंगे, हम आपको आगाह रखेंगे कि हम कितने अपने खर्चे कम कर रहे हैं। एक हम पूरी अब टास्क फोर्स बनाएंगे, डॉक्टर इशरत हुसैन के नीचे ये टास्क फोर्स बनेगी और इसका काम ही होगा कि हम इस मुल्क में खर्चे कम करें। लेकिन जब एक तरफ हम पैसा बचा रहे हैं, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप टैक्स दें, इसको जहाद समझें आप। हम एक टास्क फोर्स बना रहे हैं, वो अभी मैं उसका ऐलान करूंगा कि जो पाकिस्तान के पैसे चोरी होकर बाहर गए हैं मुल्क से, हमने पूरी एक हाई पावर टास्क फोर्स बनानी है। हमने ये पैसा वापस लेके आना है पाकिस्तान में। 2.25 करोड़ बच्चों को पढ़ाने के लिए तालीमी इमरजेंसी नाफिज करेंगे। मदरसे के बच्चों को भी मेन स्ट्रीम लाएंगे। कमसिन बच्चों से ज्यादती के खिलाफ केसेस पर सख्त एक्शन लेंगे और नौजवानों को सूद के बगैर कर्जे फराहम करेंगे। और इंशाअल्लाह हमारे जो ह्यूमन राइट्स की हमने मिनिस्ट्री बनाई है, उसका असल मकसद, एक मकसद भी ये होगा कि ये जो बच्चों चाइल्ड अब्यूज जो है, इसके ऊपर हम पूरा जोर लगाएं खत्म करने के लिए। जो भी आना चाहता है वो किराए पे लेके तो वहां फिर वो क्लासेस होल्ड कर सकते हैं। लेकिन ये इमरजेंसी है। हमने अपने 2.25 करोड़ बच्चे जो बाहर पड़े हैं, हमने ये जुल्म नहीं होने देना अपनी कौम से। हमने अपने बच्चों को पढ़ाना है और हमने मदरसा के बच्चों को नहीं भूलना। मेरी जो अब एक और भी विजन है वो ये कि मदरसे से निकल के बच्चों को भी इंजीनियर बनना चाहिए, डॉक्टर बनना चाहिए, बड़े बड़े काम करने के लिए जनरल बनना चाहिए, जजेस बनना चाहिए। पंजाब पुलिस को ठीक करने के लिए साबिक आईजी नासिर दुरानी को पंजाब में मुशीर लगाने का ऐलान। हर सूरत भाषा डैम बनाने का आज़म। पूरे पाकिस्तान में हेल्थ कार्ड मुतारिफ करवाने, पूरे मुल्क को गंदगी से पाक करने और कराची को पानी देने का आज़म। बल्दियाती निज़ाम में बेहतरी लाने का भी ऐलान। एक ऐसी तब्दीली लेके आए कि हमारे इलेक्शन की जीतने की एक बहुत बड़ी वजह यह थी कि पुलिस तब्दील हो गई। वहाँ लोगों को इत्मीनान आ गया पुलिस के अंदर। वहाँ जुर्म नीचे आ गए और वो सिर्फ इसलिए था कि हमने पुलिस को प्रोफेशनल किया। और एक पुलिस के जो आईजी थे जिन्होंने ये सारी रिफॉर्म्स की, उनका नाम था नासिर दुरानी, वो तब आईजी थे। अब मैंने नासिर दुरानी को ये कहा है और वो मान गए हैं कि अब वो पंजाब पुलिस को ठीक करने के लिए उनको हम एडवाइजरी दे रहे हैं पंजाब की कैबिनेट के अंदर। सिंध में हम पूरी कोशिश करेंगे कि सिंध गवर्नमेंट के साथ मिलकर गवर्नमेंट स्कूलों, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की स्टैंडर्ड ठीक करना। और जो सबसे ज्यादा जरूरी है, सारे पाकिस्तान के अंदर हेल्थ कार्ड लेके आएंगे। पख्तूनख्वा के लोगों को जो हेल्थ कार्ड था, 5.5 लाख रुपए की जो इंश्योरेंस थी कि गरीब घराने में अगर कोई बीमार हो जाता है तो 5.5 लाख रुपए तक वो खर्च कर सकता है। इंशाल्लाह ये सारे पाकिस्तान के अंदर इंशाल्लाह हम हेल्थ इंश्योरेंस लेके आएंगे ताकि गरीब घराने बेचारे, पहली मुश्किल है, खाना पीना मुश्किल है, तो कोई बीमार हो जाए तो कम से कम उनके पास हेल्थ कार्ड हो, वो किसी भी अस्पताल में जाके अपना इलाज करवा सके। हमने कराची को बदलते देखा, कहाँ एक साफ सुथरा शहर और कहाँ गंदगी के अंदर हर जगह गंदगी है। और फिर हम समुद्र को भी बर्बाद कर रहे हैं, गंद समुद्र के अंदर डाल के। तो ये पूरी एक कैंपेन करनी है हमें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने कहा है कि अगर इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा में काम किया होता तो उनकी बातों में वजन होता। वजीर आजम इमरान खान के खिताब पर रद्दअमल देते हुए डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने कहा कि इमरान खान ने सेहत, पानी और तालीम के हवाले से अच्छी बातें की हैं। तहरीक इंसाफ ने KPK में 5 बरस हुक्मरानी की मगर इनकी कारकर्दगी नजर नहीं आती। वजीर आजम इमरान खान ने अगर KPK में काम किया होता तो उनकी बातों में वजन होता। आपने मेरे साथ खड़े रहना है क्योंकि हमने
یا یہ ملک بچے گا یا یہ کرپٹ لوگ بچیں گے. تو اس لیے تیار ہو جائیں اس کے لیے. اور میں پھر سے آپ کو کہتا ہوں کہ اللہ نے میری ٹریننگ کرائی ہے مقابلہ کرنے کے لیے, تو انشاءاللہ میں ان کا پوری طرح آپ کو مقابلہ کر کے دکھاؤں گا. سیاسی جماعتوں نے وزیر اعظم عمران خان کی تقریر پر شدید تنقید کی. نون لیگ کے احسن اقبال نے کہا کہ خطاب میں پرانی باتوں کو دہرایا گیا, جبکہ پیپلز پارٹی کے سعید غنی بولے کہ تقریر میں پرویز مشرف کے 5 نکاتی ایجنڈے کے سوا کچھ نیا نظر نہیں آیا, جبکہ ANP کے غلام بلور نے خطاب کو گپ شپ قرار دے دیا. وزیر اعظم عمران خان کے قوم سے پہلے خطاب کو سیاسی مخالفین کی جانب سے تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال نے اپنے رد عمل میں کہا کہ عمران خان نے پرانی باتوں کو دہرایا, عمل درآمد کا کوئی ٹھوس میکانزم نہیں دیا. ان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے اپنی جس ٹیم کا انتخاب کیا اس کے ذریعے انہیں کامیابی نہیں مل سکتی. پاکستان کو ایک کل وقتی وزیر داخلہ کی ضرورت ہے. پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ خطاب میں پرویز مشرف کے 5 نکاتی ایجنڈے کے سوا کچھ نیا نہیں تھا. دہشت گردی اور شدت پسندی جیسے معاملات پر عمران خان ساکن رہے اور سی پیک پر کوئی پالیسی بیان نہ دیا. سندھ اور چھوٹے صوبوں کے آئینی اختیارات پر بھی کچھ نہیں کہا. پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات مولا بخش چانڈیو کا کہنا تھا کہ عمران خان کی باتیں کسی طاقتور NGO کے سربراہ کی تقریر لگ رہی تھی. قوم خان صاحب کی باتیں نہیں عمل دیکھنا چاہتی ہے. خطاب پر اپنا رد عمل دیتے ہوئے عوامی نیشنل پارٹی کے سینئر رہنما غلام احمد بلور نے کہا کہ وزیر اعظم نے تقریر میں جن مسائل کا ذکر کیا وہ سب گپ شپ تھی. انہوں نے کہا کہ وہ باتیں کرتے کیوں ہوں جو کر نہیں سکتے. ترجمان گلگت بلتستان حکومت نے بھی وزیر اعظم کے خطاب پر تنقید کی. حکومتی ترجمان کا کہنا تھا کہ نومنتخب وزیر اعظم عمران خان کو گلگت بلتستان سے کوئی دلچسپی نہیں. بھاشا ڈیم کی بات تو کی لیکن وہاں کے مکینوں کا ذکر تک نہیں کیا. اور وزیر اعظم کے اعلان کے بعد تہلکہ خیز خبر سامنے آ گئی. بینکوں نے ٹیکس نہ دینے والوں پر کر دیا گھیرا تنگ. بڑے کھاتہ داروں کے ہو گئے اکاؤنٹس منجمد. وزیر اعظم عمران خان کا اعلان, SBR ہو گیا متحرک. بینکوں کو فوری عمل درآمد کا دیا پلان. ٹیکس نہ دینے والوں پر کر دیا گھیرا تنگ. 1 کروڑ رقوم کے حامل وہ اکاؤنٹ ہولڈرز جن کا نیشنل ٹیکس نمبر نہیں, ان کے اکاؤنٹس ہو گئے منجمد. اوورسیز پاکستانی ہوں گے بری طرح متاثر. بڑی تعداد میں ذرائع مبادلہ میں آئے گی کمی. بینکنگ کے شعبے پر پہلے ہی ہے ٹیکسوں کی بھرمار. اگر حکومت فوری نہ کر سکی اقدامات تو سمندر پار پاکستانیوں کی طرف سے بھیجی جانے والی رقوم میں کمی کے ہیں امکانات. اور وزیر اعظم عمران خان کا بیان, امریکہ ہو گیا پریشان. امریکی وزیر خارجہ کا اگلے ماہ دورہ پاکستان کا امکان. مائک پومپیو عمران خان سے 2 طرفہ تعلقات پر کریں گے تبادلہ خیال. وزیر اعظم عمران خان کا بیان, امریکہ بھی ہو گیا پریشان. امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے آئندہ ماہ دورہ اسلام آباد کا ہے امکان. مائک پومپیو نومنتخب وزیر اعظم عمران خان سے کریں گے ملاقات. دونوں رہنماؤں کی ملاقات میں پاک امریکہ تعلقات پر ہوگا تبادلہ خیال. باہمی لین دین اور افغانستان کی صورتحال پر بھی کیا جائے گا غور. مائک پومپیو دورہ پاکستان کے بعد جائیں گے ہندوستان. مائک پومپیو پہلے غیر ملکی عہدیدار ہوں گے جو کریں گے عمران خان سے ملاقات. اور الیکشن کمیشن نے سمندر پار پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دے دیا. ترجمان الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ بیرون ملک پاکستانی ضمنی انتخابات میں ووٹ کا حق استعمال کر سکیں گے, جبکہ ملک میں ضمنی انتخابات